मैं आ गए। ما بصير هذاك لا شو ما بصير هذا तो हम अभी नई सिटी बना लेते हैं और अभी हम आ जाएंगे अपनी सिटी पे। और अभी कर तो ना, काम तो करना। ओ माइन जल्दी करो, जल्दी कर जल्दी। अभी हुआ। अभी हम वुड कलेक्ट करेंगे, पहले भी वो कलेक्ट करेंगे। फिर स्टोन, फिर आइलैंड, आइलैंड से डायमंड, डायमंड, डायमंड से नेदरराइट, गोल्ड करेंगे। अगर मालूम तो हो जाए। अगर हमारा क्राफ्ट ये बन गया, हमारा क्राफ्टिंग टेबल। और मैंने वहाँ पे लगा दिया। तो करें हुआ है इस सवाल में स्टार्ट नहीं तो मैंने कहा टार्च बना देता हूँ। पहले बार सरवाइव में देखा तुझको। पहले बार नहीं, पहले बार बेस की
ابدا تاسو ته نشم ما غوډه بس کړی دی لا لا خو یو ځای ته تلل کوم ځای روزي ته ځای اوس موږ دې ته ورته کوته کې روزه نه کړه یا سعودي جلا تو شهر کې وکیندا دې ته حل وکړه غلو جو هغه څه نه وایي ته روزي روزي ګلاس راوړه ها अभी हम अपने में आ गए اړو دې لري راغله تورسته تاسو خبر خلې راغله ما بس سید راځه کړل شم په ماس بس راځه